रूमी साहब, आप लाहौर में रहते भी हैं, जो ये बड़ा क्लेम करते हैं कुछ तज्जियाकार कि जी लाहौर की अपनी सीटें बचानी मुश्किल हो जाएंगी नवाज लीग के लिए, बड़े अनपॉपुलर हैं। पंजाब के अंदर बयानी की प्रॉब्लम है, वो जो लाडले का एक टैग लग रहा है वो बड़ा प्रॉब्लमैटिक है, उससे वो परेशान है, लेकिन अपनी जमात के लोग भी लाडले का लफ्ज इस्तेमाल कर रहे हैं, शायद खान अब्बासी साहब करते हैं। सो क्या सिचुएशन है, क्या वाकई इतना बुरा हाल है पंजाब के अंदर? मारिया शुक्रिया। देखिए अभी तो मैं लाहौर में नहीं हूं, आपको पता ही है, लेकिन ये कि बातचीत तो होती रहती है, जाहिर बात है। और इस वक्त इसमें कोई शक नहीं है कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है उसको जो उन्होंने इक़्तिदार लिया 2022 में, वो उनके गले पड़ा है, खुसूसन ये महंगाई का जो मामला है जिसका आप जिक्र भी करी थी, जिसका दानियाल अजीज भी जिक्र कर रहे हैं, और जिसका कोई खुद पार्टी के बहुत सारे हल्के आपकी भी बात होती रहती होगी, तो वो खुद भी इस मामले में परेशान है। इसमें कोई शक नहीं है कि पीएमएलएन का एक तरफ जो महंगाई और जो माशी अबतरी है और जितने लोग गुर्बत में गए हैं पिछले एक साल में, वो सारे आदादो शुमार खुद वाज़ेह हैं, वो हुकूमत के भी आदादो शुमार बड़े खतरनाक हैं, वर्ल्ड बैंक के भी बड़े तशवीशनाक हैं। मगर यहां पर यह सवाल पैदा होता है कि क्या ये सब कुछ पीएमएलएन की वो जो कोalition थी पीडीएम की, उसकी वजह से हुआ, या हालात? क्योंकि अगर आपको याद हो तो आईएमएफ की डील जो थी फरवरी में पीटीआई की गवर्नमेंट ने जब देखा कि उनकी हुकूमत जारी थी तो उन्होंने वो आईएमएफ की शराइत जी डीरेल भी की, और फिर बाद में आपने देखा कि उन्हीं के जो फाइनेंस मिनिस्टर और खैबर पख्तूनख्वा के एक मिनिस्टर थे, उन्होंने बाकायदा कोशिश की कि ये डील सबोटाज हो जाए। तो ये, लेकिन मसला ये कि ये बातें हम टीवी पे और अखबारात में तो हो जाती हैं, लेकिन आम स्ट्रीट के ऊपर लोग उन्हीं को देखते हैं जिन्होंने ऐसे माहिदों पर बिल आखिर दस्तखत किए और पॉलिसियां नाफिज की, और वो शहबाज शरीफ साहब की गवर्नमेंट थी। अब इसमें तो कोई शक नहीं है कि इस वक्त उनकी हालत वाकई ही नाजुक है, कई हलकों में, सब में नहीं मैं कहूंगा, कुछ हलकों में बिल्कुल मुश्किल है नून लीग को। मगर इसके साथ साथ आप पंजाब की सियासत जो है और पंजाब की जो तारीख है, उसमें आप ये ना भूलिए कि वहां पर जब ये पता लग जाता है कि किसको इक़्तिदार मिलना है, और खुसूसन पाकिस्तान में तो मुक़्तदर हलकों की तरफ से पहले इशारे आ जाते हैं, जैसे कि 2018 में इशारे आ रहे थे कि इमरान खान साहब और पीटीआई ही हुकूमत बनाएगी, तो आपने देखा था कि हवा का रुख बदला और बहुत से इलेक्टेबल्स और इधर वो उनके पास जाते गए। यही चीज आप इस वक्त देख रही है, रिवर्स होकर नून लीग की तरफ जा रही है। तो इक़्तिदार की सियासत में तो इस वक्त आगे है नून लीग, और कोई शक नहीं है। आपने देखा बलोचिस्तान में, कराची में एमक्यूएम के साथ और दीगर जगहों पर जो उनके इत्तेहाद हो रहे हैं, उससे यही है कि वो एक कोalition बनाने में कामयाब हो जाएंगे। अब क्या उनको एक सादा अक्सरियत मिलेगी, वो तो इस वक्त मुश्किल। लेकिन रजा सवाल है कि जोड़ तोड़ के वाले से तो मैं आपसे एग्री करती हूँ कि जोड़ तोड़ की सियासत के अंदर तो पीएमएलएन के बड़े वाज़ेह अशारिये हैं। जो वोटिंग की सियासत है, जिसके ऊपर जो बाकी लोग, पीटीआई का इंतजार है अगर उनके कैंडिडेट्स हुए, और जिसके बारे में लोग खदशा कर रहे हैं कि जी शायद ग्राउंड पे वोटर उस तरह नहीं मोटिवेटेड होगा, क्या ये गलत तासुर है? क्योंकि जोड़ तोड़ मैनेज कर लिया, लेकिन वोटर भी तो मैनेज करना है। देखिए बात यह है कि अगर मियां नवाज शरीफ पाकिस्तान में ना होते और वो लंदन में ही रहते, तो फिर तो नून लीग को तमाम तरह आशीर्वाद के साथ भी मुश्किल होता इस इलेक्शन में सेल थ्रू करना। लेकिन अब चूंकि वो आए हैं, वो एक ऐसे फिगर हैं कि वो अपनी पार्टी और उनकी जो सपोर्ट बेस है उसको यकजा कर सकते हैं। आपको पता है इस पार्टी में आपने दानियाल अजीज का जिक्र किया, और भी बहुत सारे धड़े, और बिल्कुल ठीक बात है। कुछ लोग खामोश हैं जिनको मंशूर वाली कमेटी में भी शामिल किया हुआ, लेकिन खुश हैं, आउट ऑफ ग्रेस। जी बिल्कुल वो खामोश हैं, वो तो मियां साहब की वजह से शायद वो यकजा हो जाएंगे और इस इलेक्शन तक हो जाएंगे। बाकी रही बात जो आपने ये सवाल किया, ये जो इशू उठा रही हैं, मैं उसमें सिर्फ ये इजाफा करूंगा कि देखें, बात यह है कि ये कोई भी पाकिस्तान में पॉलिटिकल पार्टी या पॉलिटिकल लीडर जो है, हमें ये सोचना तर्क कर देना चाहिए कि ये मसीहा है, कोई नेल्सन मंडेला है या कोई कुछ और है। उसकी वजह है कि सब पावर पॉलिटिक्स के प्लेयर्स हैं। कल इमरान खान साहब पावर पॉलिटिक्स के प्लेयर थे और वो जनरल बाजवा साहब की तारीफें करते थकते नहीं थे। आज वो एंटी एस्टेब्लिशमेंट बयानियां अपनाकर जेल में बंद हैं। यही चीज 5 साल पहले मियां नवाज शरीफ जो है वोट को इज्जत दो और मुझे क्यों निकाला जेटी रोड पर कहते थकते नहीं थे। आज वो एस्टेब्लिशमेंट जो है मंजूर नजर कैंडिडेट हैं वजीर आजम के। तो यहाँ पे हमें ये तवक्को जो है तर्क कर देनी चाहिए। सियासत नाम ही होता है इक़्तिदार के हुसूल का, पॉलिटिकल पार्टीज बनती इसीलिए है कि वो इक़्तिदार हासिल बस वो प्रॉब्लम ये होती है ना कि जब आप सेल्फ राइचियस किस्म के स्लोगन्स अपना लेते हैं तो फिर अपने वोटर की एक्सपेक्टेशन इतनी बढ़ा लेते हैं ना। अब इशू ये है कि वोटर भट्टी साहब वहीं रह गया 2018 में, और ये पार्टी आगे बढ़ गई है। एक बात तो रजा रूमी साहब की 100% ठीक है कि ये सारी इक़्तिदार की जंग है, इक़्तिदार की जंग है। इसमें कुछ कोई मामला नहीं है, ना 2018 में, ना उधर, ना 2023 में, ना कुछ।
لیکن کیا ہمیں بھی اسی اقتدار کی جنگ میں بہ جانا چاہیے جہاں سیاست گالی بن جائے، دو نمبری ہو جائے، چتر چلاکی ہو جائے، جھوٹ ہو جائے، منافقت ہو جائے، ڈھیل ہو جائے، پتلی گلی، چور دروازے؟ کیا ہم پھر کہیں کہ یہ کہہ کے چپ کر جائیں کہ جی یہ تو سیاستدانوں کی نہیں، سیاستدانوں کی کوئی ذمہ داری نہیں ہے. سیاستدانوں کی جو ذمہ داری انہوں نے پوری نہ کی تو کون چیک رکھے گا؟ سیاستدانوں کی تو ذمہ داری ہے. ہماری سیاست جس طرح کے ہمارے سیاستدان ووٹر اور ووٹر کو کون بتائے گا؟ کم از کم ہمیں تو اپنے اینڈ پہ وہ بات کرنی چاہیے کہ بھائی کل جب یہ بھٹو اور ضیاء ایک دوسرے کے ساتھ نہیں تھے تب کیا کہہ رہے تھے، پھر جب اکٹھے تھے کیا کہہ رہے تھے، آج کیا کہہ رہے ہیں. ہمیں بتانا چاہیے کہ تحریک انصاف کبھی آرمی چیف کو باپ کہتی تھی، ٹھیک ہے، اور آرمی چیف پہ جو تنقید تھی اس کو کہتی تھی غداری ہے. پھر باپ کو میر جعفر میر صادق کیوں کیا؟ ہمیں تو بتانا چاہیے نا، بات کرنی چاہیے. ان پہ نہیں چھوڑنا چاہیے. ان پہ چھوڑیں گے تو یہ تو ایسے ہی ہے، یہ تو اپنی فیملیاں ہیں. لیکن یہ جو سوال ہے نا، میں عامر الیاس رانا صاحب کے پاس لے جانا چاہتی ہوں. عامر صاحب بار بار کچھ بڑے سیریس تجزیہ کار بھی گفتگو کر رہے ہیں کہ پی ایم ایل این کا جوڑ توڑ تعلقات، جو پورے معاملات ہیں اس میں تو کوئی پرابلم نہیں ہے. پرابلم ہے ووٹنگ کا، پرابلم ہے ووٹر کا. ووٹر کو سمجھانا کہ جو مہنگائی کا بیانیہ ہے اس کو ہم نے سپن کیسے کرنا ہے، اور یہ ہماری وجہ سے مہنگائی نہیں ہے، یہ پرابلم ہے بیسیکلی. تو یہ کیوں خدشات ہیں کہ بھائی جو کہ ووٹ حاصل کرنا اس وقت پی ایم ایل این کے لیے چیلنج ہوگا؟ یہاں تک بھی کہہ رہے ہیں کہ جی لاہور بچانا بھی چیلنج ہوگا. پہلی بات تو یہ ہے کہ میں رضا رومی صاحب کے تجزیے سے 100% اتفاق کرتا ہوں. جو چیزیں انہوں نے تاریخ کے تناظر میں کہیں، آج کے حالات کے حساب سے کہیں، میں بالکل 100% ان سے متفق ہوں. اب آپ آ جائیں، یہ جو ووٹر شوٹر آپ ڈھونڈ رہی ہیں نا، وہ بھی بتاتا ہوں. اور وہ جو شرمناک نواز شریف صاحب کو آج مل رہا ہے اس پہ بھی بات کرنا چاہتا ہوں. یہ شرمناک بات درست ہوتی اگر جب شرمناک سزائیں سپریم کورٹ سنا رہی تھی، پاکستان کا قانون نہیں مل رہا تھا، اور ایک طے تھا کہ اس شخص کو سزا بھی دینی ہے عمران خان صاحب کی فرمائش پہ، اور جیل میں بھی ڈالنا ہے، ہر صورت میں اقتدار سے نکالنا ہے. اور جن شاہد خاقان عباسی صاحب کا آپ ذکر کر رہی تھی، ان کو انہوں نے وزیر اعظم بھی بنایا، اور وہ کل پرسوں بھی یہی کہہ رہے تھے کہ وہ ایک غیر قانونی فیصلہ تھا سپریم کورٹ کا، جس کو ساری دنیا مانتی ہے. پھر امپلیمنٹیشن جس طریقے سے کرائی گئی، اور آج ہمارے دوست بہت روتے پیٹتے ہیں کہ جی نیب پیچھے ہٹ گیا. بھائی نیب کا تو وہ کیس ہی نہیں تھا، وہ تو سپریم کورٹ کا کیس تھا. نیب کو تو کہا تھا فارورڈنگ لیٹر لے جاؤ. اب آپ آ جائیں آج اس کو چھوڑ کے کہ کیا ہوا. ووٹر کٹ ٹو سائز ہوئی. پی ٹی آئی آپ کو اور ہمیں نظر آ رہی ہے یا نہیں آ رہی؟ مجھے نظر آ رہی ہے. ان کا مقابلہ پی ٹی آئی سے ہے پی ایم ایل این کا پنجاب میں، یہ بات ذہن میں رکھ لیں. نہ پیپلز پارٹی مقابلے میں ہے، نہ آئی پی پی. آئی پی پی کو آپ اس طرح سمجھ لیں جیسے ایم کیو ایم ہے، جیسے پی ایم ایل کیو تھی کبھی میگنیٹ کی طرح، کہ وہ بس اتنا ہی ان کا کردار ہوگا کہ کچھ سیٹیں مل جائیں گی اور وہ پھر جوڑ توڑ میں جہاں جدھر سے آئے ہیں ان کے لیے کام کرتے رہیں گے. اصل بات ہے کہ پی ٹی آئی نے اپنی سیاست بچانے کے لیے ریاست کے ساتھ کیا راستہ کیا. دھمکی لگائی، وہ جو باپ کہہ رہے ہیں، اور منافق بنایا، ان کو غدار کہا، اور 9 مئی کو حملہ کر دیا. وہ 9 مئی کی وہ غلطی ہے. اب جو سارے سہانے خواب دکھاتے ہیں نا، کہ جو خان صاحب دکھا رہے ہیں اور بتا رہے ہیں، یہ سب اقتدار کی پالیٹکس بالکل ٹھیک ہے، لیکن کسی بھی اقتدار کے چاہنے والے نے، چاہے وہ زرداری ہو، اس نے پاکستان کھپے کا نعرہ لگا کے اپنی سیاست کو بچایا، سنبھالا، اور آج بھی اسی سے بچا رہا ہے. نواز شریف نے 5 معزز لوگ کہا ججوں کو، اور جے آئی ٹی کو ہیرا کہا، لیکن وہ اسٹیٹ پہ حملہ ہوا نہیں ہوا. اس کی جتنی ہیوملیشن ہوئی اور کرائی گئی، آپ کو اور ہمیں پتا ہے کہ جن لوگوں کو اس کام کے لیے باقاعدہ ہائر کیا گیا تھا، وہ باقاعدہ ہر جگہ پہ جا کے بھاشن دیتے تھے یہ والا. آج ان سے وہ بات سمجھ ہی نہیں آ رہی اور ان سے ہضم بھی نہیں ہو رہی کہ یہ شرمناک کردار ہم سے لیا گیا، اور اب یہ کیا ہو گیا، وہ پارٹی بدل گئی، کیا ہوا. ان کو میں کٹ ٹو سائز ہوتا جب دیکھتا ہوں نا، تو پنجاب میں پی ایم ایل این کے پاس بے پناہ درخواستیں بھی آئی ہیں، وہ شروع کر چکے ہیں، اور آپ کو اور ہمیں وہ ووٹر متحرک نظر آئے گا جب وہ ٹکٹ ایوارڈ کر رہے ہوں گے. الیکشن کمیشن اگلے 5 سے 4 دن میں شیڈول بھی دے دے گا، اور 15-16 تاریخ کو کاغذات نامزدگی. ہم سب بھول جاتے ہیں جب ہم کہتے ہیں گہما گہمی نہ ہو. تو میں یہ یاد کراتا ہوں کہ 31 مئی 2018 کو قومی اسمبلی ختم ہوئی، اور 15 جولائی کو شاید الیکشن ہوئے تھے 2018 کو. 52 دن کا الیکشن شیڈول آیا تھا. اسمبلی ختم ہوتے ہی الیکشن شروع ہو گیا تھا. ویسے تو چیف جسٹس ثاقب نثار صاحب وہ الیکشن لے کے لیڈ کر رہے تھے نا، اور وہ سرتاپا چیئرمین لوگوں کی وفاداریاں بدلوانے کے لیے، وہ محکمہ زراعت اس وقت ایجاد ہوا تھا ساؤتھ میں. مجھے بریک لینی اس کے بعد. تو آج جب آپ آتے ہیں نا یہاں پہ، تو آپ کو بالکل ووٹر بھی نظر آئے گا. چلیے ٹھیک ہے سر، سوال